रहमान रहीम, मैं अमीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। इस वक्त हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल महांडरी और हमारे मुंतखब मेंबर हैं शाह नज़ीर साहब। आवाम के वसी तर मफाद और आवाम की सहूलत के लिए सेक्रेटरी साहब का पैगाम अपने नाज़रीन और आवाम के नाम, और उसके बाद शाह नज़ीर साहब भी बात करेंगे। इसी वाले से हम जानना चाहेंगे, आपको अगर मुलाकात करना हो इलाके के सार्फिन जो आते हैं मसाइल के लिए, तो आप महांडरी यूनियन कौंसिल में बैठते हैं या मानसरा? सुना है कि यहाँ पे आप किसी ऑफिस में बैठते हैं। ये अपना हमारे रहमान रहीम, ताहिर हुसैन नाम है जी, और विलेज कौंसिल मनूर का मैं सेक्रेटरी हूँ। बेसिकली दफ्तर जो होता है किसी भी विलेज कौंसिल की जुरिसडिक्शन के अंदर होता है, जो कि मांडरी में मौजूद है। और अब सिचुएशन थोड़ी सी मुख्तलिफ मनूर के हवाले से और काहान के हवाले से ये है कि यहाँ लोग जो हैं काफ़ी सारे माइग्रेटेड हैं। अब मांडरी के हवाले से आप सब लोगों को पता है कि मांडरी में कभी बिजली होती है, कभी नहीं होती। तो मानसेरा से लोग जाके मांडरी में बैठते थे, बिजली नहीं होती थी, फिर वापस आते थे, फिर वो हफ्ते बाद जाके फिर सर्टिफिकेट लेके आते थे। तो इस सिचुएशन से निकलने के लिए हमने जो आपके नुमाइंदे हैं, मेम्बरान हैं, आपके चेयरमैन हैं शाह नज़ीर लाला हैं, आपके चेयरमैन मारूफ साहब हैं, हम सब ने मशवरा किया कि मानसेरा वालों के लिए ऐसा करते हैं कि मानसेरा में सर्टिफिकेट्स बना लेते हैं, तो जो मनूर वाले हैं उनके मांडरी में बनाए जाए। तो अब इस तरह होता है कि मानसेरा वालों को बहुत बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि इनको मांडरी नहीं जाना पड़ता, और मांडरी वालों ने तो वैसे भी मानसेरा नहीं आना होता। अब हमारे काम जो है, जितने भी सर्टिफिकेशंस हैं, ये सारी की सारी होती है बिजली के ऊपर, बिजली और इंटरनेट। अब ये दोनों चीज़ें जब तक नहीं होंगी तो हम काम नहीं कर पाएंगे। अब आप सबके इल्म में है कि पिछले अरसे में तकरीबन 1 महीने बाद कल दिन को बिजली आई है मांडरी में, और इस अरसे में मैं गया हूँ 2-3 दफ़ा दफ्तर से मैं ले के आया हूँ एप्लीकेशंस, मानसेरा में सर्टिफिकेट्स बनाए, फिर वापस वहाँ भेजे ताकि लोगों को मिले। वरना ये 1 महीने तो कोई नहीं बन सकते थे। जो इस महीने में मैंने 50-60 जो बनाए हैं वो यहाँ ला के मानसेरा में बनाए। तो मानसेरा के अंदर ये है कि यहाँ चूँकि ना हमारा अपना ऑफिस है और ना ही हम वहाँ हर टाइम पे मौजूद होते हैं। अलबत्ता आपकी सहूलत के लिए वहाँ उस बंदे से हमने बात की हुई है जिसके दफ्तर में हम बैठ के काम करते हैं। वो हर टाइम जो सुबह 9 से 7-8 बजे तक शाम को वो वहाँ पे होते हैं, उनका अपना बिज़नेस है। तो वो आपसे एप्लीकेशंस ले लेते हैं जो लोग मानसेरा में, और जो मांडरी से आ जाते हैं, मनूर से आ जाते हैं, उनसे भी ले लेते हैं। तो जब वो एप्लीकेशन ले लेते हैं तो हमें वो मैसेज कर देते हैं या कॉल कर देते हैं, तो मैं शाम को आके वो सर्टिफिकेट्स बना के रख देता हूँ तो नंबर पे। तो इस तरह हर किसी को जो है ये काम 3-4-5 दिन या मैक्सिमम 7 दिन के अंदर अंदर काम हो जाता है। तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो अगर आपको लगता है, मैं मानसेरा में मोस्टली लोग फ़ोन करते हैं, कहते हैं जी आपसे मुलाकात नहीं हुई, लेकिन वो जिनकी मुलाकात नहीं हुई काम उनका भी हो गया, काम मैं नहीं किया। तो अब उस दफ्तर में मैं बैठूंगा तो बंदा है दुकान के अंदर, छोटा सा ऑफिस है, उसका काम अर्ज हो जाता है, इसलिए मैं वहाँ पे हर वक्त नहीं बैठता। तो या मैं मांडरी होता हूँ, यहाँ हुआ भी तो मैं उसके दफ्तर में बैठता नहीं हूँ। जब वो एप्लीकेशन जमा कर लेता है तो शाम को हम काम कर लेते हैं। दूसरा मसला जो अटेस्टेशन वाला है, वो नादरा के तरफ से जो आपको एक फॉर्म मिलता है, वो फॉर्म अटेस्ट करने के लिए आप आते हैं हमारे पास। तो कोशिश किया करें पहले नंबर पे जो आपका ब्लड रिलेशन है तो वो फॉर्म वो भी अटेस्ट कर सकते हैं, वो नादरा के अंदर ही होता है। उसके बाद आपके मुंतखब नुमाइंदे हैं जो मेम्बरान हैं यूनियन विलेज कौंसिल के, वो भी कर सकते हैं। और फिर तीसरे नंबर पे गज़टेड ऑफिसर कर सकता है, जो ग्रेड 16 का होता है, वो ज़्यादातर जानने वालों का ही करते हैं। अच्छा, अब अगर ये सीन नहीं है, आपका ब्लड रिलेशन वाला बंदा भी नहीं है और गज़टेड ऑफिसर भी नहीं है, तो फिर आपके नुमाइंदे हर टाइम पे मौजूद हैं। ये मांडरी में भी होते हैं और यहाँ मानसेरा में भी होते हैं। तो ये हमारे पास शाह नज़ीर साहब बैठे हुए हैं, ये भी आपको बताएंगे। तो आप दफ्तर टाइम के अंदर फ़ोन किया करें, किसी से फ़ोन मत करवाया करें, ठीक है जी। और आप आके अपनी एप्लीकेशन जमा करवाएं, और आपको वो बंदा, वो चूँकि पढ़ा लिखा आदमी, उसको सारी सिचुएशन समझाई हुई है, तो वो दरख्वास्तें देख के आपको टाइम बता देगा कि आपको इतने टाइम में मिल सकता। फिर भी अगर किसी को बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो, जैसे कोई सऊदीया जा रहा है, कोई कराची जा रहा है, वो लेट आएगा, अब उससे गलती हो गई, वो एंड टाइम पे अब उसको चाहिए, तो वो मुझे कॉल कर ले। तो किसी से कॉल ना करवाए, बंदा खुद कॉल करे
انشاءاللہ اس طرح کے کیسز کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. تو اس طرح کوئی معذور بندہ آ جاتا ہے, کوئی فیمیل آ جاتی ہے, کوئی بوڑھا آ جاتا ہے, تو ہم ان کا کام جوانوں سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں یار آپ کا ایک دن لیٹ کر لیتے ہیں, تو یہ اس طرح کا جینون کیس ہے, ان کام پہلے کام کر دیتے ہیں. یہ اچھے طریقے سے یہ سارے کام ہو جاتے ہیں انشاءاللہ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو مانڈری والوں کو مانڈری ہی اپلیکیشن جمع کرنی ہے اور منسیرا والوں کو منسیرا ہی کرنی ہے. تو باقی شاہ نذیر لالا بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں آپ کی اٹیسٹیشن کے مسائل ہیں یا جو بھی, وہ بھی یہ انشاءاللہ حل کریں گے. سیکرٹری صاحب نے بات کی ہے جو, تو انشاءاللہ میں بھی یہی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو عوام کی سہولت کے لیے میسر ہو. بعض ایسے معاملے ہیں نا, لوگ کہتے ہیں یار یہاں سیکرٹری نہیں ملتا ہے, نہ مانڈری میں ہے نہ مانسیرے میں ہے, تو اس کے لیے ہم نے یہاں ایک چھوٹا سا عارضی دفتر کھولا ہوا ہے. کوئی وہ نہیں عارضی دفتر جس کے لیے یہاں مانسیرا میں سہولت. اکثر لوگ یہاں سردیوں میں مانسیرا ہی میں آتے ہیں, یہاں ہی رہتے ہیں, اور وہ یہاں اس کا دفتر ہے. بالکل آپ بے وقت جس وقت بھی آئیں, نمبر اس کا اپنے پاس رکھیں کہ کال کریں, وہ آپ کو ساری کاغذات کلیئر کر کے دے گا. اور ہم بھی جو ہے یہیں مانسیرا میں, اکثر مانسیرا ہی میں ہوتے ہیں. اگر چارے ہم نہیں ہوں گے تو ہم اپنی مور سیکرٹری صاحب کو کے حوالے کریں گے, اس کے پاس ہوگی انشاءاللہ. تصدیقی کا مسئلہ کوئی بھی نہیں ہوگا منور کی حدود تک. یہ بھی سیکرٹری صاحب سے ہماری گزارش ہے نا کہ منور کی حدود تک. تو باقی یہاں اکثر ممبران حضرات یہاں ہی ہیں, حاجی طوطا جان ہیں, فیاض محمد خان صاحب ہیں, وہ بھی یہاں ہی رہتے ہیں قریب. تو آپ کو اس کی انشاءاللہ کوئی دشواری نہیں ہوگی. تو رہ گئی مانڈری والی بات, انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ اگر بجلی کا معاملہ اگر ٹھیک ہو جائے گا, کلیئر ہو جائے گا, تو ہماری سیکرٹری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ایک ہفتہ پورا وہاں رہیں, کیونکہ وہاں کے لوگوں کے لیے مشکلات. مانسیرا آج کل اتنی مہنگائی کا وقت ہے, یہاں آتے بہت خرچے ہو جاتے, تو وہاں انشاءاللہ وہاں بھی رہیں گے جب بجلی کا نظام ٹھیک ہو جائے گا. تو باقی انشاءاللہ آپ کو کوئی دشواری نہیں ہوگی. سیکرٹری صاحب ہر وقت یہاں, یہ بوٹو ہوٹل کا قریب ہی دفتر ہے, یہاں موجود ہوں گے. آپ کال کریں, آپ کا سارا کام یہاں سے کلیئر کیا جائے گا. ہم تو آپ کے بارے میں یہ سوچتے ہیں کہ آپ کو سرٹیفکیٹ آپ کے گھر میں ملے, ٹھیک ہے نا. تو اس کے حوالے سے بھی پلان کر رہے ہیں کہ ہم بیلا میں اور بیاڑی میں اور اس طرح 2-3 جگہوں پہ, میں اتنا واقف تو نہیں ہوں, ہم کمپین کریں گے اور اس میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی درخواستیں آ جائیں گی اور ان کے سرٹیفکیٹس بنا کے ہم واپس منور ہی بھیجیں گے, تاکہ آپ کے آنے جانے کا کرایہ بھی بچ جائے اور آپ کا کام بھی ہو جائے, اور سردیوں میں آپ کو بار بار آنا بھی نہ پڑے. تو اس حوالے سے میری بات ہوئی تھی ایکشن کمیٹی والوں سے بھی ہوئی ہے, شاہ نذیر لالا سے بھی ہوئی ہے, اور اس کو ہم انشاءاللہ جلدی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو فائنلائز کریں. برف پڑنے سے پہلے ایک کمپین ہو جائے, تاکہ سردیوں کے لیے آپ لوگ بیغام ہو جائیں, نہ آپ مجھے ڈھونڈیں, نہ بجلی کو ڈھونڈیں, نہ اس طرح کی پریشانی ہو, تو آپ کا کام بر وقت ہو جائے اور اکٹھا ہو جائے. تو آپ اپنی چیزیں تیار کر لیں, انشاءاللہ ملتے ہیں پھر. بہت شکریہ جی. یہ تھے سیکرٹری UC منور. بڑی اچھی انہوں نے, ان کی سوچ بڑی ٹھیک ہے اور تعمیری سوچ ہے. جس طرح انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اپنے حلقے کے لوگوں کو گھر گھر سہولت پہنچائیں, جیسے سرٹیفکیٹ ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو, یونین کونسل یا VC کے سیکرٹری تک جو چیز جو ان کے اختیار میں ہے اور عوام کی جو ضرورت ہے اس کو ان کے گھر تک پہنچائیں. اور یہی بات ہے شاہ نذیر ممبر جو VC منور کے, انہوں نے کہا کہ میں اپنی مور ہی ان کے پاس چھوڑ دیتا ہوں, تاکہ جہاں پہ سیکرٹری صاحب ہوں ہمیں تلاش کرنے کی کسی کو ضرورت ہی نہ پڑے, اور ہماری مور سے متعلق کسی کی ضرورت پوری ہوتی ہو تو وہ بھی کریں. میرے بھی دروازے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر وقت عوام کی خدمت کے لیے کھلے ہیں, اور میں بھی بیلا منور میں راستے ہی میں پورے علاقے کو وین کرتا ہوں, اور ہر وقت انشاءاللہ میں عوام کی خدمت کے لیے حلف اٹھا رکھا ہے, اس پر ہم کاربان رہیں گے. ایک تھا سرکار کا نمائندہ اور ایک تھا عوام کا نمائندہ, دونوں کی سوچ تو فی الحال اور اعلان بھی بہت اچھا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ کرے کہ یہ اپنے مقصد میں اپنے جو عزم ہے جو عوام کی خدمت کا ہے, اس پر بھی ان کو بڑی نیکی ملتی ہے اور ان کو بڑا اجر ملتا ہے. اسی کے ساتھ جا چاہوں گا. اللہ حافظ. اور ٹھیک ہو ہے, اور چلتا ہے, اور اس کو